बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतशम नाजरीन व सामीन, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन कराम, एवरी वीक आप हमारे चैनल पर तफसीरुल कुरान सुनते हैं। अल्लाह ताला के फ़ज़्ल व करम से हमने सूरह बकरा की फर्स्ट टू 28 आयत पर बात कर ली थी, और आज के इस प्रोग्राम में हम सूरह बकरा के वर्स टू 29 से लेकर वर्स टू 31 तक बात करेंगे। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने इस मुनफरिद से मौजू की जानिब बढ़ते हैं। नाजरीन कराम, वर्स नंबर 229 से लेकर 231 पर डिस्कशन करने से पहले अगर हम इसके बैकग्राउंड पर, इसके शान नज़ूल पर बात करें तो समझने में आसानी हो। इफ़ यू स्टडी हिस्ट्री, आपको मालूम होगा जब आप हिस्ट्री का मुताला करने लगते हैं तो एक वक्त वो भी गुजरा है जब हस्बैंड अपनी वाइफ को डाइवोर्स देता था, तलाक देता था, तो उसके बाद उससे रुजू करता, फिर डाइवोर्स देता, फिर रुजू करता, फिर डाइवोर्स देता, फिर रुजू करता, फिर डाइवोर्स देता, फिर रुजू करता, और ये सिलसिला चलता जाता जो ज़िंदगी भर ख़त्म नहीं होता। और यूँ जो औरत थी वो एक किस्म की कैद में बंधी हुई थी, ना वो उस मर्द से जान छुड़ा कर दूसरा निकाह कर सकती थी। वो डाइवोर्स देता, रुजू करता जाता, और यूँ ये कैद में ज़िंदगी गुजारती जाती। अल्लाह ताला ने, दीन इस्लाम ने इंसानियत पर रहम किया, और फिर इन आयात का नुज़ूल हुआ, और यहाँ तलाक की एक लिमिट मुकर्रर कर दी गई कि अब तुम अपनी बीवी को, अपनी वाइफ को 3 बार डाइवोर्स दे दोगे तो उसके बाद रुजू की कोई सूरत ही बाकी नहीं रहती। हाँ, अगर वो बीवी, अगर वो औरत दूसरे मर्द से निकाह करे, उससे सेक्सुअल रिलेशनशिप कायम करे, या उसका शौहर फोत हो जाए, इद्दत उसकी गुजारे, दोबारा तुम्हारे निकाह में वापस आए, इसके अलावा कोई सूरत हाल बाकी नहीं। नाज़रीन इकराम, अब इसी मौजू को अच्छे से समझने के लिए हम यहाँ पर डाइवोर्स की टाइप्स पर, तलाक की इकसाम पर बात करें तो सबसे पहले बचा होगा कि हम तलाक की इकसाम को सरी और किनाया के हिसाब से बयान करते हैं। नाज़रीन कराम, सरी और किनाया के हिसाब से देखा जाए तो डाइवोर्स को 3 टाइप्स में डिवाइड किया गया है। नंबर 1 तलाक रजी, नंबर 2 तलाक बाइन, और नंबर 3 तलाक मुग़लिज़। आइए बारी बारी इन तीनों पर डिस्कशन करते हैं। नंबर 1 तलाक रजी। नाज़रीन कराम, तलाक रजी से मुराद तलाक की वो टाइप है जो सरी और वाज़िया, क्लियर वर्ड्स में, वाज़िया अल्फाज में हो। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हस्बैंड कहता है अपनी वाइफ से कि तू तलाक याफ्ता है, मैंने तुझे तलाक दी, इस तरह यानी कि तलाक का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ हो, इसमें नीयत की भी कोई शक नहीं। अल्फाज की क्लियरिफिकेशन से, अल्फाज की सराहत से तलाक वाक़या हो जाएगी। हाँ, अलबत्ता इद्दत के दौरान बीवी शोहर के निकाह में ही रहेगी, और खावंद अगर चाहे तो इस इद्दत के दौरान इस तलाक से रुजू कर सकता है। इसमें बीवी की किसी किस्म की रजामंदी की भी इजाज़त नहीं, इसमें बीवी की किसी किस्म की रजामंदी की भी ज़रूरत नहीं। नाज़रीन कराम, बात याद रखिए कि जब इद्दत ख़त्म हो जाए तो बीवी दूसरे शोहर से निकाह कर सकती है, और ये भी हो सकता है कि अगर दोनों रजामंद हों तो दोबारा निकाह करके हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। तलाक रजी की हद सिर्फ 2 तलाक तक है। अगर 3 तलाक तक नौबत पहुंच जाए तो इससे तलाक मुग़लिज़ कहा जाएगा। तलाक मुग़लिज़ के बाद हस्बैंड को रुजू करने की कोई सूरत बाकी नहीं, या तजदीद निकाह का इख्तियार बाकी नहीं। हाँ, अलबत्ता शरी तरीका ये है कि औरत किसी दूसरे मर्द से निकाह करे, वो मर्द बखुशी उसे तलाक दे, तो फिर वो अपने पहले शौहर से दोबारा रुजू कर सकती है। शर्त यह है कि उस मर्द से वो सेक्सुअल रिलेशनशिप भी कायम करे। नाज़रीन कराम, तलाक की सेकंड टाइप पर बात की जाए तो वो है तलाक बाइन। नाज़रीन कराम, बाइन का मतलब ये है जुदा करने वाली, यानी वो तलाक जिसके बाद मियाँ बीवी के जो रिलेशनशिप्स हैं, जो ताल्लुकात हैं, बिल्कुल ख़त्म हो जाएं और एक दूसरे से बिल्कुल सेपरेट, अलग हो जाएं। तलाक बाइन की एक सूरत ये है कि शोहर बीवी को 2 तलाक़ें दे और इद्दत गुज़र जाए, और शोहर इद्दत के दौरान रुजू ना करे तो ये तलाक बाइन हो जाएगी। इसकी दूसरी सूरत ये है कि तलाक देते हुए
ایسے الفاظ ایسے ورڈز کا استعمال کیا جائے جو سری نہ ہو، جو کلیئر نہ ہو، جو واضح نہ ہو۔ فور ایگزامپل ہسبینڈ کہے کہ تو جدا ہے، تو آزاد ہے، تو اپنے گھر والوں سے جا مل، یا تیری رسی تیرے کاندھوں پر، وغیرہ وغیرہ۔ ناظرین کرام ہمیشہ یاد رکھیے کہ ان تمام کنایات سے ایک تو طلاق بائن واقع ہو جائے گی، لیکن شرط یہ ہے کہ شوہر کی طلاق دینے کی نیت کا پتہ لگانا، ثابت ہو جانا ضروری ہے۔ اگر ہسبینڈ طلاق کی نیت کا انکار کرے تو پھر فیصلہ کورٹ کے سامنے پیش کیا جائے گا، عدالت کے سامنے پیش کیا جائے گا، اور عدالت اس بارے میں انویسٹیگیٹ کرے گی، تحقیق کرے گی کہ ہسبینڈ نے کن حالات میں یہ الفاظ استعمال کیے ہیں۔ بہرحال نیت ثابت ہو جائے تو اس کے بعد طلاق بائن واقع ہو جائے گی، اور طلاق دینے والا گناہ کا مرتکب بھی ٹھہرے گا۔ ناظرین کرام طلاق بائن کی صورت میں عورت مرد کے نکاح سے تو فوراً نکل جائے گی، پھر اگر وہ دوبارہ نکاح کرنا چاہیں تو نیا نکاح کرنے کی ضرورت ہوگی، جس میں عورت کی رضامندی بھی لازمی ہوگی۔ ناظرین کرام اس کے بعد طلاق کی تھرڈ ٹائپ طلاق مغلظ پر بات کریں تو یہ طلاق کی وہ ٹائپ ہے جب نوبت 2 طلاقوں سے آگے بڑھ جائے اور 3 طلاق تک چلی جائے۔ اسے شریعت میں طلاق مغلظ کہا جاتا ہے۔ طلاق مغلظ کے بعد رجوع یا تجدید نکاح نہیں ہو سکتا، البتہ وہی صورتحال پھر اپنائی جائے گی کہ میاں بیوی اگر دوبارہ نکاح کرنا چاہیں تو 3 طلاق ہو جائیں، اس کے بعد جو عورت ہے وہ کسی دوسرے مرد سے نکاح کرے گی، اس سے سیکشول ریلیشن شپ قائم کرے گی، تو اس کے بعد وہ عدت کے بعد اپنے پہلے شوہر سے دوبارہ نکاح کر سکتی ہے، اس کے علاوہ تو کوئی صورت باقی نہیں۔ ناظرین کرام اس کے بعد ہم طلاق کو سنت اور بدعت کے لحاظ سے اس کی ٹائپس پر بات کریں تو اس کی بھی مختلف ٹائپس آپ کو دیکھنے کو ملیں گی۔ آئیے ادھر کچھ ٹائپس پر بات کرتے ہیں۔ اگر سنت اور بدعت کے لحاظ سے دیکھا جائے تو طلاق کی جو نمبر 1 ٹائپ ہے وہ طلاق سنت ہے۔ یاد رکھیں کہ اس سے مراد طلاق کا وقت اور تعداد معین ہوتی ہے۔ اس کی 2 صورتیں ہیں۔ نمبر 1 طلاق احسن، شوہر بیوی کو حالت طہر میں جس میں اس نے بیوی سے سیکشول ریلیشن شپ نہ قائم کیے ہوں ایک رجی طلاق دے دے، اور پھر اس کی عدت گزرنے دے، اور اس عدت اور دوران عدت دوسری طلاق نہ دی۔ اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ عدت گزرنے کے بعد اگر میاں بیوی چاہیں تو صلح ہو سکتی ہے، تو وہ تجدید نکاح بھی کر سکتے ہیں اور زوجین حلالہ کی شرمندگی سے بچ جائیں گے۔ نمبر 2 یہ ہے کہ طلاق حسن وہ طلاق ہے جس میں شوہر 3 طہر میں ایک ایک کر کے طلاق دے دے اور اس تمام عرصے میں اس سے ہم بستری بھی نہ کرے۔ اس کے بعد جو نمبر 2 ٹائپ ہے وہ طلاق بدعت۔ طلاق بدعت کی کئی، اس میں نمبر 2 ایسے طہر میں طلاق دی جائے جس میں سیکشول ریلیشن شپ بھی کیے ہوں۔ نمبر 3 بیک وقت ایک وقت میں 2 یا 3 طلاقیں دے دی جائیں۔ یہ ساری کی سارے صورتیں طلاق بدعت ہیں۔ ان تمام صورتوں میں طلاق تو واقع ہو جائے گی، لیکن طلاق دینے والا گناہ کا مرتکب بھی ہوگا، کیونکہ ایسے طہر میں جس میں ازواجی تعلقات نہ قائم کیے ہوں ایک ہی طلاق دینے میں شریعت نے جو مصلحت اور حکمت بیان کی ہے، یہ شخص اسے خود ہی ختم کر رہا ہے۔ ناظرین کرام اپنے آج کے اس ٹاپک کو یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ سانسوں نے وفا کی تو نیکسٹ ایپیسوڈ میں ایک اور منفرد موضوع لے کر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔